अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अमायरा सुल्तान। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में FATF बिल्स की मंजूरी, जिस पर अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जानिब से शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया। उनका कहना था कि उनके जानिब से हुकूमत की तरफ से पेश करदा बिल्स में 12 बिलों की उन्होंने हिमायत की। इसके बावजूद हुकूमत ने उनकी जानिब से जो जायज़ तरामीम थी उसकी तजवीज़ को किसी खाते में नहीं लेकर आई हुकूमत। तो ये इसके पीछे क्या मामलात थे, क्यों ऐसा हुआ और क्यों अपोजिशन लीडर जो हैं वो इन बिल्स के ऊपर इस कदर शदीद रद्द अमल का इजहार कर रहे हैं, इस हवाले से प्रोग्राम में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं नासिर शहराजी साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी और सीनियर तज्ज़िया निगार हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मियाँ वहीद साहब, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। तो मियाँ वहीद साहब से शुरुआत करेंगे। वहीद साहब बताइएगा, ये अपोजिशन की जानिब से इतना एहतजाज क्यों किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहतजाज असल में उनको अपनी तादाद का तो पहले ही पता चल गया था। वो अंदर जब उनको पता था कि आज हमारे साथ, बल्कि उसका साहब जो स्पीकर हैं अयाज साहब, उन्होंने भी ये बात कही कि हमारा ख्याल था कि जी कोरम पूरा नहीं होगा तो हम जो है ना इसी पे बात करके इसको ख़त्म करवा देंगे, कोरम की निशानदेही करके। लेकिन जब उन्होंने देखा कि इस तरह के हालात नहीं है तो उनके पास और कोई मसला नहीं था, वो बाहर निकल गए। और आपको पता उनको बाहर जाके एहतजाज करने का, बाहर जाके असम्बली लगाने का वो शौक है। आपने यहाँ लाहौर में भी देखा और वहाँ भी वो बाहर ही बात करते हैं, अंदर उनसे वो बातें हो नहीं सकती, क्योंकि FATF एक ऐसी है, ये पाकिस्तान के लिए था, ये कोई PTI के लिए या हुकूमत के लिए नहीं था, ये पाकिस्तान के लिए बिल था। और आपको इसकी असल थोड़ा सा इसके पीछे जाएं कि ये है क्या, लोगों को ये बताएं कि ये क्यों हुआ। 9/11 के बाद आपके इल्म में होगा कि मनी लॉन्ड्रिंग, और चूंकि ये दहशतगर्दी जो हमारे मुल्क में भी हो रही थी या दुनिया के अंदर हो रही थी, उसको रोकने के लिए ये जो है ना पहले इस पे पूरी दुनिया के जो ममालिक है उन्होंने इस पे साइन की, जिसमें पाकिस्तान भी उसका एक हिस्सा था। लेकिन उन्होंने देखा कि बहुत से मुल्क जो है ना वो हमारे साथ साइन तो कर गए लेकिन इस पे अमल नहीं कर रहे। फिर उन्होंने इस चीज को FATF में डाल दिया कि जो लोग इस पे अमल नहीं करते, जहां से मनी लॉन्ड्रिंग नहीं रोक रही, दहशतगर्दी हो रही है, वहां जो है ना उनको ग्रे लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाए। तो ये पाकिस्तान के लिए तो बड़ी अहमियत का हामिल ये बिल था। और मैं समझता हूँ कि वो लोग जो नहीं आए, और वो मैं समझता हूँ कि बहुत से मेंबर शायद वो इसी वजह से नहीं आए कि वो उन्होंने पाकिस्तान के हक में ये इनको एक जो है ना उनका ऐलान था कि वो मुहिब वतन है, वो इसीलिए नहीं वहां पहुंचे कि अगर हम जाते हैं तो ये पार्टी के लोग जो ये चाह रहे, जिस तरह की ये शिकें चाह रहे हैं, इनके बस में हो तो ये नैब को भी खत्म कर दे, इनके बस में हो तो ये मनी लॉन्ड्रिंग और हर चीज जो इन्होंने किया है। और आपने देखा कि जब इनके साथ एक कमेटी बनी है तो उसके अंदर तमाम अपोजिशन ने वो लोग दिए जो नैब जदगान है, जिन पे किसी न किसी तरह से नैब के केसेस हैं। और उन्होंने क्या कहा है कि जी ये पीछे बिल्कुल न जाएं, अब से शुरू कर लें। और उसके बाद ये है कि वो इतने करोड़ 1 अरब से जो है ना वो ऊपर जाके करें, इससे नीचे जो है ना नैब ना पकड़े। ये सारी की सारी चीजें जो है ना वो उनके हक में नहीं है। और इसमें एक और बात मैं करता जाऊं कि ये एक बात आप जहन में रखें कि आज इनकी अपनी पार्टियों के अंदर भी जो धड़ेबंदी है वो इसमें सामने आ गई, बिल्कुल इसके अंदर बिल्कुल सामने आ गई है। क्योंकि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ का जो इख्तलाफ है वो आज खुल के यहाँ भी सामने आ गया। और आसफ जरदारी साहब की जो पार्टी के वो लोग हैं जो नहीं आए, उनका भी सामने बिल्कुल बात आ गई है। लेकिन यहाँ ऑपोजिशन यानी कि शहबाज शरीफ और उधर बिलावल भुट्टो की जानिब से कहा जा रहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने उन्हें डिबेट का मौका नहीं दिया, उन्हें बोलने नहीं दिया गया, उनकी मर्जी के बगैर ही जो है वो बिल पास करवा लिए गए। नहीं, जब वो वहां थे ही नहीं तो बिल उन्होंने जाके असद कैसर ने को बाहर जाके इनके पीछे तो नहीं जाना था ना, वो असेंबली में वहां होते और वो बात करते। और मैं आपको एक बात बताऊंगा, ये दूसरी मर्तबा ऐसा हुआ है। अगर इन्होंने ऐसा करना होता तो मैं आपको एक बात बताऊं कि जब बजट का मामला था तब इनके पास मौका था, तादाद में ये ज्यादा थे, उसके बाद अब भी ये तादाद में ज्यादा थे। लेकिन एक बात मैं कहता चलूं कि यहाँ पे जो इन दोनों ग्रुपों के दरमियान नून लीग के अंदर एक तफरीक है वो खुल के सामने आ गई है। असल में बिल्कुल मियाँ शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब इस वक्त वो बिल्कुल नहीं चाह रहे कि इस तरह का कोई मामला किया जाए। वो चाहते हैं कि हमें जो है ना वो NRO की जो बात मेरा लीडर करता है वो असल में हर तरीके से चाह रहे हैं कि हम साथ चलें और 5 साल
وہ بالکل ہمارے راستے میں نہیں آنا چاہتے. سچی بات تو یہ ہے، یہ صرف ایک خاص گروہ ہے ان کے اندر وہ جو اس طرح کی بات کر رہا ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ کہاں کہاں تک وہ خود پھنسے ہوئے ہیں سارے معاملے کے اندر. ناصر شیرازی صاحب آپ کی طرف آؤں گی، آپ اس پہ کامنٹ کیجیے گا، آپ کس طرح دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ دیکھیے جی، قانون تو بہت اچھا تھا جس میں یہ ترمیم کی گئی ہے، یہ پاکستان کے حق میں ہے، اس کی ہم تعریف کرتے ہیں، لیکن جس انداز میں یہ سارے معاملات سمیٹے گئے ہیں وہ قابل افسوس ہیں. اپوزیشن کا رویہ، یعنی اندازہ فرمائیے کہ واک آؤٹ کس بات پہ ہو رہا ہے کہ جناب وہ اس میں بھی ریلیف تلاش کر رہے ہیں، جس میں کچھ شکیں ہماری مرضی کی ڈال دیں اور کچھ شکیں جو وہ اپنی مرضی کی ڈال کے، تو منی لانڈرنگ کو روکنے کے لیے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری ترامیم بالکل جائز ہیں جو ہم لوگ چاہ رہے ہیں. نہیں، وہ جائز نہیں ہے نا جی. وہ میاں وحید صاحب اس پہ کافی بات کر چکے ہیں. میں ایک نیا رخ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. حکومت یہ کہہ رہی ہے جی ہم نے بڑا کمال کیا. میں سمجھتا ہوں حکومت نے بھی مینگنے ڈال کے دودھ دیا ہے. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی FATF کا پریشر ہے تو ہم یہ منی لانڈرنگ کے اگینسٹ جو ہے یہ امینڈمنٹ لا رہے ہیں. بھائی آج پریشر آیا ہے، یعنی آپ نے ایک پریشر کے تحت، ایک غیر ملکی پریشر کے تحت تو یہ کام کرنا مناسب سمجھا. یہ جو 20 کروڑ عوام ہیں جو عرصہ دراز سے خوار ہو رہے ہیں، جن کی جیبوں پہ، جن کی جائیدادوں پہ، جن کی انکم پہ ڈاکے پڑ رہے ہیں اور یہاں سے پیسہ لوٹ کے لوگ باہر لے جا رہے ہیں، ان کا ان کو خیال نہیں آیا. آج 2 برس ہو گئے حکومت کو. میں سمجھتا ہوں جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تھا، ان کا پاپولیرٹی کا گراف زیادہ بلند تھا. یہ کام اس وقت ہونا چاہیے تھا. اس وقت یہ ترامیم ہو جاتی تو آج ان کے تحت جو کیسز ہیں ان کو ٹرائی کیا جا رہا ہوتا، ملزمان پہ گرفت کی جا رہی ہوتی. تو انہوں نے پوری یعنی جو اپنی ٹرم کے 2 سال ہیں وہ ان اے وے ضائع ہی کرائے ہیں. اچھا، ایک بات اور بہت امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ نیب قوانین میں ہم نے اس سے پہلے جو ترمیم دیکھی ہیں وہ بھی آپ ملاحظہ فرمائیے کہ کیا ہیں کہ جی 99 کروڑ 99 لاکھ 99,999 روپے کی کرپشن جو ہے اس پہ نیب ہاتھ نہیں ڈالے گا. گویا وہ کرپشن ہے ہی نہیں. اور 1 ارب سے اوپر کی جو کرپشن ہے اس پہ نیب ہاتھ ڈالے گا. تو یہ ترمیم بھی اسی حکومت نے کی ہے. ترامیم ان کی جانب سے کرنے کا کہا جا رہا ہے اپوزیشن کی جانب سے، اس میں بھی کچھ ایسا ہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہ منی لانڈرنگ کے بارے میں خاصا جو ہے وہ کانشیس ہو چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر بات نہ کی جائے، ترامیم کی جائیں تاکہ ان کیسز کو نہ ری اوپن کیا جائے. دیکھیے اپوزیشن تو ریلیف لینا چاہتی ہے، ریلیف مانگ رہی ہے، لیکن اپوزیشن کا یہ کہنا بالکل درست نہیں ہے کہ ہمیں بات نہیں کرنے دی گئی. وہ آج پارلیمنٹ میں تو اب آیا نا جی. اس سے پہلے ان تمام شکوں پہ پرائیویٹلی مختلف لوگوں کے دفاتر میں، ان کے گھروں میں دونوں طرف سے کمیٹیاں بنی ہوئی تھیں، وہ کام کر رہی تھیں، نیگوسیشن چل رہی تھیں، اور دونوں پارٹیاں یہ حکومت اور اپوزیشن بے شمار چیزوں پہ متفق بھی تھے. جہاں اختلاف پیدا ہوتا ہے وہاں اختلاف ہونا چاہیے تھا، وہ قوم کے مفاد میں نہیں تھا. وہ یہ تھا جی کہ ایک سرٹن اماؤنٹ، ایک سرٹن ڈیٹ کے بعد آپ یہ ترمیم لے آئیں، پرانے کیسز میں معافی ہو جائے، فلاں لوگوں کو اس میں ریلیف مل جائے. دیکھیے جن لوگوں نے لوٹ مار کی ہے آج وہ ریلیف کی بات کر رہے ہیں، اور حکومت ہمیں کہیں نہ کہیں ریلیف دیتی نظر بھی آ رہی ہے، وہ بھی افسوسناک ہے. یہ معاملہ صرف اپوزیشن رہنماؤں کا نہیں ہے جن پہ الزامات ہیں منی لانڈرنگ کے. حکومت کی اپنی صفوں میں بھی ایسی شخصیات موجود ہیں جن کے حوالے سے انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں. اچھا، جو بھی کرپشن ہوتی ہے، حکومتی جو ممبران قومی اسمبلی ہیں، سینیٹر ہیں، ایڈوائزرز ہیں، یا دیگر منصب پہ موجود لوگ جن کی طرف بھی انگلی اٹھتی ہے اس کو ہمیں ریلیف ملتا نظر آ رہا ہے. تو دیکھیے جب انصاف کی بات ہوتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ریلیف دینا ہے تو پھر پوری قوم کو ریلیف ملنا چاہیے. پھر چند لوگوں کو نکال کے تو ملک سے فرار دے دینا، ان کو ریلیف کہاں سے بنتا ہے؟ چوروں ڈاکوں کو فرار کرانے کا سلسلہ ماضی کی حکومت میں بھی ہم دیکھتے ہیں، اس حکومت میں بھی دیکھتے ہیں. اور میں ایک سٹیپ اور آگے جانا چاہوں گا. یہ بات ہم متعدد مرتبہ وزیر اعظم سے، حکومت سے پوچھ چکے ہیں کہ جناب وہ جو اتنے مافیاز کا آپ ذکر کرتے تھے کہ میں کسی کو چھوڑوں گا نہیں، کسی کو رعایت نہیں ملے گی، کسی کو NRO نہیں ملے گا، تو ایک جگہ آپ نے خود کہا کہ جی مجھے نواز شریف پر رحم آ گیا تھا تو میں نے کہا ان کو ملک سے جانے دیں. بھئی آپ کو اس ملک کے پسے ہوئے عوام پہ رحم نہیں آیا آج تک. کبھی آپ چینی کی قیمت بڑھا دیتے ہیں، کبھی پیٹرول بڑھا دیتے ہیں، کبھی بجلی، کبھی سوئی گیس، اور جن پہ الزامات ہیں لوٹ مار کے ان پہ آپ رحم کھا رہے ہیں. آپ عجیب رحم دل انسان ہیں، آپ سے بڑا تو ظالم کوئی نہیں ہے. یہی سوال میں آپ کی طرف لے کے آؤں گی جو بھی ناصر شیرازی صاحب نے کیا ہے کہ واقعی یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ حکومت کی جانب سے PMLN کو کافی ریلیف دیا جا رہا ہے.
دیکھیں یہ بات جو ہے نا، اگر ریلیف کی بات ہوتی تو آپ کے سامنے ہے کہ جو انہوں نے کہا، جو شکیں انہوں نے مانگی ہیں، جو انہوں نے ان کی طرف تجاویز آئی ہیں، اس میں دیکھیں جی کہ جو کوئی بھی ہے آفس ہولڈر، کوئی گورنمنٹ کا، اس کا جو ہے نا، اس کے بچوں کے نام پہ کوئی چیز ہوگی وہ نہیں پوچھیں گے، بیوی کے نام پہ ہوگی وہ نہیں پوچھیں گے، جیسے انہوں نے بتایا کہ 1 ارب سے کم ہو تو وہ نہیں ہوگا، اور اتنے سال پہلے سے نہیں ہوگا۔ اس پہ کسی چیز پہ بھی ہماری حکومت نے، پی ٹی آئی نے، اس پہ ان کے ساتھ کسی چیز پہ بھی اتفاق نہیں۔ اس پہ تو اتفاق ہو گیا نا کہ 1 ارب سے کم کی کرپشن نہیں ہے، نہیں، اس پہ ہاتھ ہی نہیں ڈالے گا۔ اس پہ تو کوئی اتفاق والی بات نہیں ہوئی، کیونکہ ہم تو سمجھتے ہیں، اور یہ 10 سال 20 سال جب کا یہ ترمیم ہو چکی ہے جناب، یہ ترمیم تو ہو چکی، تو آپ نے کمپرومائز نہیں کیا تو اور کیا کیا؟ آپ کو نہیں لگ رہا یہ جو اے پی سی بننے جا رہا تھا، اب یہ ایف اے ٹی ایف کے بعد جو ہے یہ اس میں شدت آ جائے گی، اور یہ جو تحریک چلانے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ اب تیزی اختیار کر جائے گی؟ اے پی سی کس چیز پہ کرنی ہے؟ ان کے پاس ہے کیا؟ مجھے یہ بتائیں۔ وہ تو کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ کام نہیں کر رہی ہے، ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے، اس لیے ہم حکومت کو وارننگ دینا چاہتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ ہماری حکومت سے پہلے کیا ڈیلیور کیا انہوں نے، مجھے وہ بتا دیں۔ بھائی صاحب یہ بتائیں نا، وہ جو 1 ارب کی کرپشن والا سوال پھر ادھورا رہ گیا، اس پہ تو نیب کے قوانین میں ترمیم ہو گئی کہ 1 ارب روپے کی کرپشن جو ہے کرنے والے پہ کسی پہ ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا۔ یہ معافی کرپٹ عناصر کو آپ نے کیسے دے دی، کس سے پوچھ کے دے دی؟ یہاں پاکستان کیوں نہیں یاد آیا؟ یہاں پاکستان کے عوام کیوں نہیں آپ کو یاد آئے؟ نہیں، یہ ترمیم کیا پی ٹی آئی نے اکیلے نے کرنی تھی؟ اصل میں مسئلہ تو ہے کہ وہ تو جو رائے شماری پہ ہونی ہے، ٹھیک ہے، وہ تو جو بھی کر رہے ہیں آپ کے سامنے ہے کہ یہ اپوزیشن کے پاس کوئی ایسا، جو آپ نے اے پی سی کا کہا، باقی چیزوں کا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس سوائے اس کے کہ اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے جو کر رہے ہیں، وہاں یہاں پاکستان کی آپ نے بات کی، آپ نے بڑی خوبصورت باتیں کی کہ پاکستانی عوام کو ریلیف ملنا چاہیے۔ ہم تو پاکستان کی بات کر رہے ہیں، پاکستانی عوام کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس جس طرح کی اکثریت ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اسمبلی کے اندر جو کچھ ہے وہ تو نہ لیتے ایسی اکثریت، ٹھوکر مارتے اقتدار کو، عوام کے پاس جاتے۔ آپ کے ساتھ ایسے لوگ ہیں جو کہ جن کا تعلق یا تو پیپلز پارٹی سے رہا ہے یا مسلم لیگ سے رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم جتنا جو ہمارے بس میں ہے ہم اس سے کہیں بڑھ کے کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے جو ہے نا اس مافیا کا بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اتنے جلد باز ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ 2 سال کے اندر، جو 70 سال کے اندر، مجھے شرائی صاحب یہ بتا دیں کہ 70 سال پہلے سے کون سا ایسا کام تھا جو کیا پاکستان اتنی ترقی کر گیا تھا، یا پاکستان کا اتنا نام تھا کہ جناب جاپان، کوریا، امریکہ جو ترقی کر رہا ہے وہ یہاں سے ہم انہیں کچھ ایکسپورٹ کر رہے تھے، یا ہمارا ایجوکیشن کا سسٹم وہاں پہ رائج تھا، یا ہمارے یہاں پہ جو زرداری صاحب محترم صدر رہے ہیں ان کے جو ہیں طریقے پہ چل کے لوگوں نے کرپشن کو ختم کر دیا۔ میاں نواز شریف کے چل کے اس کے اوپر جناب، مجھے تو ان 2 سالوں کا کارنامہ گنوا دینا، جو کارنامہ ان دونوں سالوں کا وہ گنوا 2 سالوں میں ہم نے کم از کم اس پہ بند باندھا ہے، جو ایک کرپشن یہاں پہ ہو رہی تھی اس پہ بند باندھا ہے، ہم نے اس کو روکا ہے، اس کے بعد ہم نے قرضے واپس کیے ہیں، ہم نے یہاں پہ جو ہے نا اس ملک کے اندر لیکن ہم چونکہ کرپشن کا ریٹ بڑھ چکا ہے، چینی کہاں چلے گئی، پیٹرول کہاں چلا گیا، آٹا کہاں گیا، ان چوروں کو پکڑ، یہ میگا سکینڈل ہیں جناب، یہ میگا سکینڈل ہیں۔ آپ کیا بات کر رہی ہیں؟ میگا سکینڈل نہیں ہے، وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے اوپر ایک بوجھ تھا وہ آنا ہے، اور اس کا آپ ذہن میں رکھیں کہ کہاں سے بوجھ آنا تھا؟ 1 روپیہ چینی کی قیمت، اتنے سالوں کا جو ہے وہ کس نے دینا ہے؟ آپ پھر 70 سال پیچھے جاتے ہیں، مجھے ان 2 سالوں کا بتائیں، یہ چینی میں جو لوٹ مار ہوئی یہ کہاں گئی؟ 70 سال سے جو اس ملک کے ساتھ کھیل کھیلا گیا، جو قرضے لیے گئے، جو یہاں پہ کرپشن کا بازار گرم کیا گیا ہے، یہاں سے ہر چیز لوٹ کے باہر لے گئے ہیں، اس کے مجھے بتائیں کہ اس کا اثر کہیں کبھی تو آگے، اب اگر انہوں نے کیا کیا آپ کے سامنے، اپنے خرچے کم کر کے آپ کر سکتے ہیں، یا آپ اپنی انکم کو بڑھا کے کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ کے سامنے ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس سے جو ہے نا وہ قومی خزانے میں پیسے جمع ہوئے ہیں، اس کو میں تو 55 روپے کا حساب مانگ رہا ہوں۔ آپ نے کرپشن کی بات کی تو نیب میں کاروائیاں تو چل رہی ہیں، لیکن ابھی تک کوئی فیصلہ کسی کے بارے میں نہیں آیا، تو کب جو ہے نیب فیصلہ سنانے شروع کرے گی یا کاروائی ہی چلتی رہے گی؟ مجھے یہ بتائیں کہ ہمارا کام ہے نشاندہی کرنا، ہمارا کام ہے عدالتوں تک دے دینا۔ اب یہ کام آگے ہے عدالتی نظام جو کچھ ہے جس طرح کا ہے، اس میں اصل
तरमीम तो वहां चाहिए, असल तो वहां पे होना चाहिए मामला कि जो भी है। और मैं ये नहीं कहता जैसे अभी एक केस हुआ है मोटरवे वाला, उस पे बात हो रही है कि ये सजा बढ़ा दे। मैं कहता हूँ सजा बढ़ाना काम नहीं है, असल है जो सजा जो भी है उस पर इम्प्लीमेंट हो जाए। और अभी जब इम्प्लीमेंट की बात आई है तो आपके सामने खुल के सामने आ गई है पीपल्स पार्टी भी, बाकी भी कि जी ये गैर इंसानी है, किसी को अच्छा, अगर नैब जो है वो हुकूमत के अंडर नहीं है, वो एक कह रहे हैं कि मतलब नैब की अपनी कार्रवाई है, उसमें हुकूमत को कोई अमल दखल नहीं, आप यही कहना चाह रहे हैं। तो फिर आप वजीर आजम साहब, हम सबके वजीर आजम हैं, वो बार बार ये क्यों कहते हैं कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा? बिल्कुल सही कह रहे हैं, हमारा काम है निशानदेही करना, हमारा काम है जो केसेस नहीं निशानदेही करना नहीं, चोरों को पकड़ना, सजा दिलवाना आपका काम। कहाँ से रिलीफ? ये क्या पूरी कौम को बेवकूफ बना रहे हैं? कोर्ट में जाके रिलीफ इन्हें कहाँ से मिल रहा है? जो अभी आप, मैं बताता हूँ, आपने पहले मैं आपको नहीं, अदालत को इल्जाम ना दें, अदालतों ने रोका। आपका नुमाइंदा जब नवाज शरीफ को रिलीफ मिल रहा था और वजीर आजम रहम खा रहे थे, अदालत नहीं रिहा कर रही थी, उन्होंने आपके प्रोसिक्यूटर से पूछा कि जनाब हम ECL से नाम निकालें, आपको कोई इतराज? उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, हमें कोई इतराज नहीं। उन्होंने दोबारा पूछा, 12 पूछा, आपके नुमाइंदे ने कहा हमें कोई इतराज नहीं। इमरान खान साहब को रहम आ चुका था, नवाज शरीफ को आपने छोड़ दिया। आगे जरा सुनिएगा, मैं 3 सवालों के आपसे जवाब चाह रहा हूं। इमरान खान साहब ने कहा कि जनाब ये जिन्होंने पेट्रोल का जो मामला था माफिया, उसमें जो जिम्मेदार हैं कंपनियां, उनके CEOs को, उनके MDs को गिरफ्तार किया जाएगा। कोई बंदा गिरफ्तार हुआ? आटा माफिया में किसी को सजा मिली? चीनी माफिया में किसी को सजा मिली? नहीं मिली। आप तो करप्शन को प्रमोट कर रहे हैं। सर आपने ये बात की, आपके इल्म में है कि उन्होंने एफिडेविट कहाँ किसको दिया है? वो कहाँ दे के गए हैं? कोर्ट में दे के गए हैं। और कोर्ट ने क्या कहा कि इसकी जिंदगी की जमानत दे दें। क्या वजीर आजम किसी की जिंदगी की जमानत दे सकता है? भाई झूठ में आप शरीक थे। ठीक है, फेक रिपोर्ट। नवाज शरीफ साहब किसी हॉस्पिटल में तो एडमिट नहीं है, वापस कब ला रहे हैं आप? तो ये अदालत बुलाए ना, अब अदालत कह रही है ना। मैं ये कह रहा हूँ कि आज तक यहाँ से जो किसी को भी कुछ मिल रहा है, वो जहां भी जो हो रहा है वो अदालतों से उनको मिल रहा है सारा कुछ। हमने अपना काम कर रहे हैं, हम बिल्कुल हर रिपोर्ट को शाया कर रहे हैं। हम किसी को अपने चाहे लोग हैं चाहे कोई, हम उसको शाया कर रहे हैं, हम कुछ छुपा नहीं रहे। हम आपको मालूम था फेक रिपोर्ट से, आपने उसको एक्सेप्ट किया? नहीं, ये मुझे ये बताएं कि हमें कैसे मालूम हो सकता है? हमें तो जो रिपोर्ट वजारत सेहत है, आपके डॉक्टर हैं, साइंटिस्ट हैं, कहाँ हैं? उस वक्त हर बंदा ये कह रहा था कि जनाब वो बस आज गए कि कल गए, वो तो मास्टर है इस मामले में। रहम आया वजीर आजम को, उनके लफ्ज आप हाँ ना में जवाब दें। उन्होंने ये कहा, ऑन रिकॉर्ड कहा कि मुझे तो रहम आ गया, तो मैंने कहा जाने दो। ये कहा कि नहीं कहा आपके वजीर आजम? अब क्यों कहा? वजीर आजम के एक हुक्म पे तो नहीं गए तो फिर अदालत वजीर आजम के हुक्म पे गए? उन्होंने अदालत पे छोड़ा है कि अदालत उसके जो फैसला करे। अदालत में उन्होंने वजीर आजम से ये कहा कि आप इसकी जिंदगी की जमानत दे सकते हैं, तो उन्होंने नहीं, उससे पहले की बात करें ना। प्रोसिक्यूटर जो है आपका वो गूंगा बहरा बन गया। यहाँ पे आप जितना मर्जी करें, आज जाके लोग जो है ना वो उस निजाम चले आज के टॉपिक पर आ जाते हैं, क्योंकि शो का टाइम खत्म हो रहा है। तो मैंने जाते जाते आप दोनों से कमेंट्स लेने हैं। शराई साहब, आप कैसे देखते हैं ये FATF वाले मामले को? क्या हुकूमत को मजीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है इसके बाद? देखिए जी, मुश्किलात तो इनकी अपनी जो है वो बनाई हुई हैं, बिल्कुल और मुश्किलात आएंगी, चूंकि लेटर एंड स्पिरिट में इनसे अमल नहीं होना। ये पहले हमने हिंदू की गुलामी से निकलने की बात की, फिर हम अंग्रेज की गुलामी से निकले, फिर हम वर्ल्ड बैंक और IMF से निकले, अब हम FATF की गुलामी में जा रहे हैं। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की मोहब्बत में फैसले करने चाहिए। जो दीगर अदारे हैं जो अपनी टर्म डिक्टेट करा रहे हैं, कल वो कहेंगे मर्द का मर्द से, औरत का औरत से निकाह कर दो, वरना हम तुम पे पाबंदियां लगा रहे हैं। तो ये कहेंगे जी हम पे तो पाबंदियां लग रही हैं, हम ये भी करने लगे। अच्छा। ये कोई अकल की बात करें? हर दफा कहते हैं कि जी हम पे सैंक्शन लग रही है, सैंक्शन लग रही है। सजाए मौत की बात हुई हीनियस क्राइम के सिलसिले में, वजीर आजम साहब ने फरमाया चाहता तो मैं हूं मगर मैं कर नहीं सकता, वरना हम पे पाबंदियां लग जाएंगी। औकात तो इनकी ये है, डर खौफ में डरे हुए लोग हैं, फैसले ये इस तरह कर रहे हैं, तो इन्होंने क्या करना है? वही साहब, आप इस पे कमेंट कीजिएगा। मैं शराई साहब की बात का जवाब, शराई साहब ये वो वजीर आजम नहीं है, ये वो वजीर आजम है जिसने कहा है कि मैंने अल्लाह को जवाब देना, इसराइल को कैसे तस्लीम करूं। एक बात। दूसरी बात आपने जो कही, वो कह रहे हैं कि फांसियां इनको बिल्कुल देनी चाहिए। वो ये बात नहीं कह रहे कि नहीं होगी, हमें किसी ये कह दिया सर, आपने देखा ही नहीं ना। वजीर आजम ने पब्लिक मीडिया पे आके कहा, देखे पूरा इंटरव्यू देखे, उन्होंने क्या कहा। वो कहते हैं कि जिनको सरेआम इनको फांसियां देनी चाहिए और हम ये करेंगे, हम इस पे वापस आएंगे। ये पिछले कई साल से ये सब कुछ रुका हुआ काम है। ये 2008 के बाद मुझे बताएं कितनी। बिल्कुल, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। नाज़रीन, इजाजत दीजिएगा, खुदा हाफिज़।